बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज अमेरिका और ईरान के दरमियान घुमसान की जंग शुरू हो गई है। ईरान पर अमेरिका की जानिब से किया गया है एक बड़ा खौफनाक हमला, जिसके जवाब में ईरान ने अमेरिका के 3 अरब मुल्कों के अंदर फौजी अड्डों को शदीद हमलों का निशाना बनाया है और निशाना बना के वहां पे कितना बड़ा नुकसान किया है। MQ-9 रीपर ड्रोन और F-35 जंगी तैयारों के हैंगर्स, बहुत कुछ तबाह हुआ है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के ब्लॉग में शेयर करेंगे। और दूसरी तरफ नाज़रीन, अमेरिका की जानिब से कुछ और दावे किए जा रहे हैं, इसकी भी डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी अचानक बदल रही है। मशरिक़ वस्ता के हालात एक लम्हे के लिए बेहतर होते हैं, अच्छे इशारे मिल रहे होते हैं, दूसरे लम्हे कुछ ऐसी कार्रवाई हो जाती है कि जिसके बाद यूं लगता है कि अब फुल फ्लैश जंग शुरू हो चुकी है। अब जो रिसेंटली लेबनान के ऊपर हमलों की वजह से इसराइल और ईरान के दरमियान जंग शुरू हुई और ईरान ने 32 बैलिस्टिक मिसाइल दागे, उधर से यमन ने भी हमला कर दिया, बाबुल मंदुब को बंद कर दिया गया। तमाम तर चीजें जो है वो डेवलपमेंट ऐसे आनन फानन हुई है कि यूं लग रहा था कि जी अब फुल फ्लैश जंग है। और उसके बाद उन्होंने कहा जी हम भी हमला नहीं करेंगे, आप भी अटैक ना करें। जवाब जो है वो हमने दे दिया, दोनों तरफ से अटैक्स हुए और अमेरिका ने कहा जी कि दूसरे लफ्जों में पंजाबी कहे कि अगर तुमने लिबनान के ऊपर ईरान के ऊपर हमला किया तो मेरा मरेदा मुंह देखना। बिल्कुल इसी तरह की स्टेटमेंट जो है वो अमेरिका की जानिब से दी गई कि तुम अकेले ही फिर लड़ोगे, हम इस जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे। अब नाज़रीन हुआ यह है कि कल खबर आ रही थी कि अमेरिका का एक अपाची गनशिप हेलीकॉप्टर जो है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ के अंदर टेक्निकल फॉल्ट की वजह से तबाह हुआ। ये इब्तदाई तौर पर जो रिपोर्ट थी उसमें दावा किया गया, लेकिन उसके बाद कहा गया जी कि ईरान जो है उसने ड्रोन मारा है और ड्रोन मार के उसने इनका जो अपाची हेलीकॉप्टर है वो तबाह किया है, जिसमें दोनों पायलट्स जो हैं वो बच गए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इसकी तस्दीक की और साथ ही साथ डोनाल्ड ट्रंप ने फिर ट्रूथ के ऊपर एक बयान दाग दिया जिसमें उन्होंने कहा जी कि ये अपाची हेलीकॉप्टर जो है जो तबाह हुआ है इसका जवाब जरूर दिया जाएगा, ये बहुत गैर मामूली है। और उसके बाद नाज़रीन, अमेरिका ने जनूबी ईरान के ऊपर और ईरान के जजीरों के ऊपर हमला किया और उसमें बड़ी खौफनाक बमबारी की, जिसमें इन्होंने एक तो नाज़रीन जो इनका जो ऑयल का इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसके बाद इनके जो ख़ास तौर पे बड़े ही अहम तरीन मिसाइल लॉन्चर्स हैं उनको निशाना बनाया और ईरान की जो फौजी तंसीबात है, कमांड सेंटर्स हैं, उनको निशाना बनाया। यानी अमेरिका की जानिब से एक बड़ा खौफनाक अटैक जो है वो इस अपाची हेलीकॉप्टर के हमले के बाद किया गया, जिसके बाद ईरान ने बैलिस्टिक मिसाइलों से ड्रोन्स के साथ अमेरिका के 3 फौजी अड्डों को निशाना बनाया। इराक के अंदर अल रज़क का जो एरिया है उसको, और उसके बाद नाज़रीन जो सलाम एयरबेस है उसको निशाना बनाया गया, अली सलाम का इलाका जो है उसको निशाना बनाया गया, कुवैत में अमरीकी फौजी अड्डे को निशाना बनाया गया। 3 मुल्कों के अंदर जो अमरीकी फौजी अड्डे थे उनको तबाहकुन हमलों का निशाना ईरान की जानिब से बनाया गया। और उसके बाद नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि सूरत हाल ये है कि अमरीका का जो खास तौर पे कुवैत के अंदर F-35 जंगी तैयारों का हैंगर से उनको निशाना बनाया गया है, जिसमें बड़ी तबाही हुई है। और मुमकिन तौर पे अगर F-35 जंगी तैयारे वहाँ मौजूद थे तो उनको भी बहुत गैर मामूली नुकसान पहुंचा है। और नाज़रीन, इस दौरान ही एक MQ-9 रीपर ड्रोन जो है उसको भी ईरान ने मार गिराया है। ये अमेरिका के लिए बड़ा धचका है क्योंकि ये MQ-9 रीपर जो है वो ये नाज़रीन ऐसे आप यूँ समझ लीजिए कि दुनिया के जदीद तरीन इनके जो जंगी ड्रोन्स हैं जो कि 50,000 फीट की बुलंदी के ऊपर उड़ रहे होते हैं। ये नाज़रीन जो ड्रोन्स हैं इनको बड़ी तादाद में यमन ने भी तबाह किया और अब इस जंग के दौरान ईरान ने भी किया है। नाज़रीन, 25 से 30 मिलियन डॉलर का ये एक ड्रोन जो है, इसकी कीमत से आप इसकी इंपॉर्टेंस का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये एक बहुत गैर मामूली सलाहियतों का हामिल है। लेकिन ईरान की जानिब से इसे तबाह करना ये जाहिर कर रहा है कि ईरान के पास जो कैपेबिलिटी या फिर टेक्नोलॉजी है वो इतनी जदीद है कि वो मॉडर्न वारफेयर के इन खतरनाक टूल्स से निमट सके। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि तमाम तर जो ममालिक हैं, ख़ास तौर पे जो अरब ममालिक हैं, उनको अंदाज़ा हो चुका है कि अमेरिका उनके लिए ख़तरात का बायस बनेगा। अमेरिका शरारतबाजी अगर खित्ते के अंदर करता रहेगा तो ईरान की जानिब से उन फौजी अड्डों को निशाना बनाया जाता रहेगा।
اور اس میں ایران نے بھی واضح الفاظ میں کہہ دیا کہ آپ اپنے فوجی اڈے جو ہیں وہ خالی کروائیں، اگر آپ کو حفاظت کا ایشو ہے تو میرے ذمہ یہ حفاظت لگائیں، میں آپ کی حفاظت کرتا ہوں۔ تو یہ بھی ایک کھلی آفر ایران کی جانب سے کی گئی ہے۔ وہ تمام عرب ملکوں کے ساتھ بہتر تعلقات کا خواہاں ہے، لیکن جب ان کے فوجی اڈے ان عرب ملکوں کے ایران کے خلاف استعمال ہوں گے تو ڈیفینیٹلی ایران اس کا رد عمل تو دے گا، ریئیکشن اس کا دے گا، اور طاقت میں بھی ہوں آپ کے پاس صلاحیت بھی موجود ہو تو آپ جواب نہ دیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ رہی بات یہ کہ عرب ملکوں کی جانب سے اگر اٹیک نہیں کیا جا رہا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عرب ملکوں کو امریکی فریب کا اچھی طرح سے اندازہ ہو چکا ہے کہ اگر ہم جنگ میں کود گئے تو امریکہ ہمیں اس جنگ میں چھوڑ کے تو بالکل خاموشی کے ساتھ پتلی گلی سے نکل جائے گا۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ کافی زیادہ خطرناک ہیں۔ دوسری طرف ناظرین، جب یہ حملے ہو رہے ہیں تو اسی دوران جے ڈی وینس اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے انتہائی ڈٹائی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ مذاکرات جاری ہیں، یہ تو ہم نے جواب دیا ہے، یعنی حملہ جو ہے یہ رد عمل ہے اس اپاچی ہیلی کاپٹر کے اوپر حملے کا، لیکن آگے مزید ہم حملے نہیں کریں گے، جنگ بند اور ہمارے مذاکرات چل رہے ہیں۔ حد نہیں ہوگی کہ تقریباً ناظرین 32ویں مرتبہ امریکہ کی جانب سے کہا گیا جی کہ ہمارے مذاکرات ہو رہے ہیں اور بڑے کامیاب مذاکرات ہو رہے ہیں۔ اگر مذاکرات کامیاب ہو رہے ہیں تو پھر ایران کے اوپر حملوں کا جواز کیا بنتا ہے؟ تو یہ بہت بڑے بڑے سوالات ہیں جو اس طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ اندر کھاتے کو گیم ایسی چلائی جا رہی ہے کہ جو نظر نہیں آ رہی، نظر کچھ اور آ رہا ہے لیکن پیچھے گیم کچھ اور طرح کی چل رہی ہے۔ پاکستان کی جو کی جانے والی ایفرٹس ہیں اس کو اس وقت پوری دنیا کے اندر بھی سراہا جا رہا ہے، امریکہ اور ایران بھی سراہ رہے ہیں اس کو، لیکن ناظرین جو امریکہ کی جانب سے ہر گزرتے لمحے کوئی نہ کوئی نیا فیصلہ سنا دیا جاتا ہے، تو یہ کافی زیادہ خطرناک چیزیں ہیں جو کہ آنے والے دنوں کے اندر ان مذاکرات اور جو ثالثی کے معاملات ہیں ان کو متاثر کر سکتا ہے۔ ناظرین، ویسے یہ جو عرب ملک ہیں وہ تو چاہتے ہیں کہ فوری طور پہ ثالثی اور یہ جنگ بندی اور ہم کوئی ٹائم فریم طے کریں۔ اب دیکھیں ترکی جو ہے اس نے اپنی انٹری ڈالی ہے، ترکی جو ہے وہ جس میں عراق ہے، اس کے بعد اس میں اردن آئے گا، اس کے بعد مصر آئے گا، یعنی ایک جو پرانی 100 سال پرانا ریل کا جو منصوبہ ہے حجاز مقدس تک کا، اس کو فعال کرنے کے لیے باقاعدہ طور پہ اس نے سعودی عرب کے ساتھ معاہدے پہ دستخط کر دیے ہیں۔ مطلب یہ کہ اسلامی ممالک نزدیک آ رہے ہیں اور یہ جو کوارڈینیشن ہے اس میں پاکستان کا بڑا اہم کردار ہے۔ پاکستان نہ صرف مشرق وسطیٰ کو خوفناک تباہی سے بچا رہا ہے بلکہ پاکستان عرب ملکوں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کر کے مسلم یونٹی بلاک جو ہے اس کو بھی تشکیل دے رہا ہے، اور اس کا کریڈٹ بلا شبہ پاکستانی فوج کے سپہ سالار فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، پاکستانی جو پرائم منسٹر ہیں میاں شہباز شریف، ان کو جاتا ہے، اور جتنی بھی ٹیم ان کے ساتھ کام کر رہی ہے سفارتی محاذ پہ اس وقت پاکستان کا توتی بول رہا ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو سچویشن بنی ہوئی ہے اس میں اگر امریکہ کی جانب سے مزید کوئی اٹیک کیے جاتے ہیں تو ممکن ہے کہ ایران کی جانب سے کہا جائے کہ ہم کسی قسم کا کوئی معاہدہ کریں گے ہی نہیں، اور یہ بھی ممکن ہے کہ امریکہ اگر مزید اس کو لٹکاتا ہے معاملے کو تو ایران ایٹمی دھماکے بھی کر سکتا ہے، جس کا انہوں نے پہلے تھوڑا سا اظہار کیا تھا ایک خفیہ طریقے سے، لیکن اب لگتا ہے کہ ایران کوئی نہ کوئی بڑا قدم اٹھانے کی کوشش کر سکتا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔